बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम सैयद तारिक शहर इलाहाबाद से आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल दृष्टि का प्रोग्राम मेरी आवाज़ सुनो। दुनिया के जितने भी प्रोफेशनल्स हैं और वो जिस भी मुकाम पे हैं, उस मुकाम तक पहुंचने के लिए उनको टीचर का सहारा लेना पड़ा है। बिना टीचर के, बिना उस्ताद के, बिना आलिम के वहाँ तक नहीं पहुँच सकते थे। बिना गुरु के आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। टीचर वो हस्ती है जो अंधेरे में चलना सिखाता है। टीचर वो हस्ती है जो सहरा में चलना सिखाता है। टीचर वो हस्ती है जो जंगल में रास्ता ढूंढना सिखाता है। टीचर वो हस्ती है जो पहाड़ों का जिगर चीर करके रास्ता बनाना सिखाता है। टीचर वो हस्ती है जो ज़मीन का जिगर चीर करके पानी निकालना सिखाता है। टीचर वो हस्ती है जो तुम्हें तूफ़ानों से लड़ना सिखाता है। टीचर वो हस्ती है जो तूफ़ानों का रुख मोड़ना सिखाता है। टीचर वो हस्ती है जो एक नॉर्थ स्टार की तरह होता है और भटके हुए लोगों को राह दिखाता है और उनके मंजिल तक पहुंचाता है। टीचर वो हस्ती है जो एक पत्थर को तराश करके मूर्ति बनाता है, एक मुजस्समा बना देता है। टीचर वो हस्ती है कि वो तुम्हें तराश करके इस लायक बना देता है कि माशरे में तुम्हारी इज्जत हो, कुछ मुकाम हो। जिस भी मुकाम तक तुम पहुंचते हो, उस तक पहुंचाने का काम सिर्फ टीचर का होता है। चाहे कैसे भी हो, वो उस्ताद ही है, वो गुरु ही है, वो आलिम ही है जो तुम्हें तराशेगा, तुम्हें राह दिखाएगा और तुम्हें चलना सिखाएगा, दौड़ना सिखाएगा, लड़ना सिखाएगा, तुम्हें मुजाहिद बनाएगा, तुम्हें ज़िंदगी की जद्दोजहद से रूबरू कराएगा। तो तुम टीचर का कैसे बराबरी कर सकते हो? टीचर एक शबनम की तरह भी होता है और टीचर एक तूफान की तरह भी होता है। टीचर एक चट्टान की तरह होता है जिसके ऊपर समुंदर की लहरें आपके सर पटकती हैं और बिखर जाती हैं और वो अपने इरादे में अड़ा रहता है कि उसको समाज को सुधारना है। वो समाज को सुधारने वाला है, संग तराश है और माशरे को भी तराशने वाला है। वो तुम्हें तहजीब सिखाता है, तमद्दुन सिखाता है, तुम्हें चलना सिखाता है, बोलना सिखाता है, तुम में निखार पैदा करता है, तुम में तजल्ली पैदा करता है, तुम्हारी जिंदगी को रोशन करता है, तुम्हारे अंदर बर्क पैदा करता है, तुम्हारे अंदर कुव्वत पैदा करता है। तुम एक फिल इन द ब्लैंक की तरह होते हो, एक कॉपी सी होती है जिसमें तमाम खामियां होती हैं। उन तमाम खामियों को वो ख़त्म करता है और तुम्हें सही तरीके से मुकम्मल बनाता है। अगर टीचर ना होता तो तुम किस लायक थे? ये टीचर ही है जिसके बदौलत तुम आज तरक्की पे हो। ये टीचर ही है जो हर चीज़ की इजाद करता है। ये टीचर ही है जो फ्यूचर के बारे में बताता है। ये टीचर ही है जो पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर को एनालाइज करता है और प्रिडिक्ट करता है। ये टीचर ही है जिसके दम पर तुम डॉक्टर बने, वकील बने, जज बने, जर्नलिस्ट बने। ये टीचर ही है, कोई और नहीं। तो उस्तादी उस्ताद से मत करो, उस्तादी उस्ताद से कर नहीं सकते हो। जो भी सब समाज है वहाँ पे टीचरों की इज्जत सबसे ज़्यादा है। वहाँ सबसे आला दर्जा उस्ताद को दिया जाता है। हिटलर जब हंगामा काट रहा था, जो वर्ल्ड वार 2 के वक्त हिटलर से पूछा गया कि इतना डिस्ट्रक्शन हो रहा है तो उसको कैसे रोका जाए, कैसे हम फ्यूचर बनाएंगे, सारी इंडस्ट्री तो डिस्ट्रॉय हो गई। तो उसने बोला, अपने उस्तादों को हिफाजत करो, उनको सेफ रखो। अगर उस्ताद तुम्हारा सेफ है तो फ्यूचर फिर से वो पैदा कर देगा।
وہ ہر چیز پھر سے پیدا کر دے گا۔ ٹیچر سے زیادہ طاقتور سماج میں کوئی نہیں ہوتا، اور ٹیچنگ سب سے زیادہ مشکل اور پیچیدہ کام ہے، جس میں طرح طرح کے بچوں کو سدھارنا ہوتا ہے، ایک راہ پہ لانا ہوتا ہے، اور ان کو منزل کی طرف لے جانا ہوتا ہے۔ یہ اتنا آسان کام نہیں ہوتا۔ ٹیچر بہت ملائم دل کا بھی ہوتا ہے اور بہت سخت دل کا بھی ہوتا ہے۔ ٹیچر وہ ہے جو ریولیوشن کو پیدا کرتا ہے۔ ہر ٹیچر ایک ریولیوشن کی کڑی ہے، ہر ٹیچر ایک ریولیوشن کی شمع ہے۔ تو جو ہستی ریولیوشن ہو، اس کا مقابلہ تم کیسے کرو گے؟ ٹیچر سچ بولتا ہے، سچ کا آئینہ ہے۔ وہ بے خوف ہوتا ہے، نڈر ہوتا ہے، وہ کھل کر کے بولتا ہے، وہ چور کو چور بولتا ہے اور منہ پہ بولتا ہے، وہ کسی کی چاپلوسی نہیں کرتا۔ بہت کم بے غیرت، بے حیا، بد کردار قسم کے ٹیچر ہوں گے جو چاپلوسی کریں گے اور گمراہی کی طرف جائیں گے، نہیں تو اکثریت میں ٹیچر سماج کو تراشنے والا ہوتا ہے، سماج کا پروٹیکٹر ہوتا ہے۔ تم جرنلسٹوں کی حیثیت کیا ہے؟ اونٹ اگر زمین پر بیٹھ بھی جائے تو بھی بھیڑ بکریوں سے، کتوں سے، بندروں سے، مرغیوں سے، بطخوں سے اونچا ہی رہتا ہے۔ تو تم ٹیچر کی برابری نہیں کر سکتے۔ سر کی ٹوپی ٹیچر ہے، سر کا تاج ٹیچر ہے، اور پاؤں کی جوتی میڈیا ہے۔ پاؤں کی جوتی کتنی بھی مہنگی ہو جائے، سونے کی، چاندی کی، ہیرے کی ہو جائے، تو بھی کوئی بھی انسان اس کو سر پہ نہیں رکھے گا، نہ سر پہ پہنے گا۔ اور ٹوپی، تاج پھٹا ہوا بھی ہو تو بھی اس کو وہ سر پہ ہی رکھے گا، پاؤں پہ نہیں۔ یہ معیار ہے ٹیچر کا، اور یہ فرق ہے ٹیچر میں اور دوسروں میں۔ تو ٹیچروں کا برابری کرنا تو دور کی بات ہے، ان کے سائے کی برابری کرنے کی بھی ہستی تمہاری نہیں ہے۔ تم میڈیا والوں نے معاشرے میں کیا دیا ہے؟ تم معاشرے میں سب سے گندی کڑی اس وقت موجودہ وقت میں ہو۔ تم ایک نفرت کے سوداگر ہو۔ سماج میں جتنی نفرت پھیلی ہے، جتنی برائی پھیلی ہے، وہ میڈیا کے ذریعے پھیلی ہے۔ تمہارے میڈیا پہ بے حیائی کے، ننگے پن کے ایڈ، ننگا پن سے بے حیائی تمہارے میڈیا میں بھرا ہوا ہے، اور استاد اس کا مخالف ہوتا ہے۔ استاد ایک کتاب ہے جس کو پڑھ کر کے تم زندگی کی راہ پہ چلو گے۔ اوپر والا اپنی باتوں کو سکھانے کے لیے، اپنے قانون کو سکھانے کے لیے، اچھائی کی راہ پہ چلنے کے لیے دنیا کے سب سے مضبوط لوگوں کو چنتا ہے، اور وہ لوگ ہوتے ہیں استاد، ٹیچر، عالم، گرو۔ اور یہ لوگ اللہ کا کام کرتے ہیں، بھگوان کا کام کرتے ہیں، اس کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنا سکھاتے ہیں، اچھے اور برے میں فرق کرنا سکھاتے ہیں۔ تو جو تمہارا مقام ہے اس تک رہو۔ ٹیچر ایک ریولیوشن ہوتا ہے، اور ریولیوشن ہے، اور ریولیوشن رہے گا۔ تم مقابلہ نہیں کر سکتے۔ تو تمہارے خون میں غیرت نام کی چیز ہو، کسی غیرت مند نسب سے ہو، تو استادوں کی عزت کرنا سیکھو۔ جس سماج میں استادوں کی عزت نہیں ہوئی، وہ سماج تباہ ہو گیا، برباد ہو گیا۔ وہاں جانوروں سے زیادہ بدتر لوگ رہتے ہیں۔ میری باتیں بری ضرور لگیں گی، کیونکہ میں خود بھی ایک ٹیچر ہوں۔ شکریہ۔